औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की हमारी सूरत है सूरह नास। ये सूरह फलक के साथ इकट्ठी नाज़िल हुई थी जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यहूदियों ने जादू करवाया था। तो हज़रत जिब्राइल ये दोनों सूरतें लेकर नाज़िल हुए थे, उसके इलाज के लिए या उसके असरात से निजात के लिए। तब से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों सूरतों को अपनी डेली रूटीन में शामिल कर लिया था कि रात को जब भी सोने लगते थे तो सबसे पहले दोनों हाथ जोड़कर सूरह फलक, नास और सूरह इखलास ये तीनों सूरतें पढ़ के फूंक मार के अपने चेहरे पर, अपने सर पर, पूरे जिस्म पर फेरते थे और 3 दफा ये अमल दोहराते थे। तो ये सूरतें दोनों जो हैं जादू, जिन्नात, शयातीन से एडवांस भी हिफाजत करती हैं। अगर खुदा ना खास्ता किसी पर इस तरह का कोई असर हो या कोई उसको मसला हो तो वो उससे निजात भी देती हैं। आइए अब सूरत की लफ्ज़ पर लफ्ज़ तर्जमे की तरफ चलते हैं। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल कह दो, ऐलान कर दो, सबके सामने खुल्लम खुल्ला इस चीज का इकरार करो। इस लफ्ज का रूट मादा है काफ वाव लाम और ये उसका फेले अमर है, यानी किसी चीज को इंस्ट्रक्ट करना, किसी चीज का हुक्म देना, उस मायने में आता है कि अल्लाह ताला जो है वो हुक्म दे रहे हैं कि तुम कहो, तुम बोलो। आउजू मैं पनाह मांगता हूँ, इसका रूट मादा है आइन वाव और जाल, आजा याउजू, और ये उससे वाहिद मुतकल्लम का सीगा है, यानी मैं पनाह मांगता हूँ। नॉर्मली इंसान ने जब किसी से कोई चीज़ मांगनी होती है, किसी को कोई ज़रूरत होती है, हेल्प चाहिए होती है, तो वो सबके सामने नहीं मांगता। वो हमेशा अलहदा ले जाके या तन्हाई में या साइड पे करके उससे मांगेगा ताकि दूसरों के सामने उसकी जो ईगो है वो हर्ट ना हो, वो डिस्टर्ब ना हो। तो अल्लाह ताला इस सूरत में कह रहे हैं कि सबके सामने खुल्लम खुल्ला जो है ऐलान करो और मेरे से पनाह मांगो। यानी कि इसमें सबसे पहले तो इंसान जो है अपनी ईगो को डाउन करता है और अल्लाह ताला से पनाह मांगता है। इस चीज़ का इकरार करता है कि वो इस काबिल नहीं है कि खुद अपनी हिफाजत कर सके। और वैसे भी ये हकीकत भी है क्योंकि इसमें जिस तरह के खतरात हैं, आप सिर्फ ऐसी चीज़ से अपनी हिफाजत कर सकते हैं या उसका मुकाबला कर सकते हैं जो आपको नज़र आ रही है। जैसे कोई आपकी तरफ पत्थर फेंके, कोई चीज़ फेंके, तो आप साइड पे हो सकते हैं या उसको हाथ से रोक सकते हैं। लेकिन अगर वो चीज़ आपको नज़र ही नहीं आ रही तो आप उससे कैसे मुकाबला करेंगे, उससे कैसे बचेंगे? तो डेफिनेटली आपको किसी ऐसी हस्ती की पनाह की ज़रूरत है जो उस खतरे को देखता भी है, जानता भी है और उससे आपकी हिफाजत भी कर सकता है। और वो हस्ती जो है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की। बिरब्बिन नास, बा जो है ये हरफे जारा है जिसका मतलब होता है के साथ, जैसे विद समथिंग, जैसे बिस्मिल्लाही, अल्लाह के नाम के साथ। रब लफ्ज जो है इसका रूट मादा है रा बा बा, इसका मतलब होता है पैदा करने वाला, पालने वाला, आका, हर जरूरत पूरी करने वाला, हर चीज का ख्याल रखने वाला। रब का लफ्ज जो है वो वालदैन के लिए जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दुआ सिखाई है उसमें भी इस्तेमाल होता है। रब्बिर हमहुमा कमा रब्बा यानी सगीरा, ऐ मेरे रब इन दोनों पर रहम कर जैसे इन दोनों ने मुझे बचपन में पाला। यानी कि पालने के मायने में, ख्याल रखने के मायने में, हर जरूरत का ध्यान करने के मायने में। और नास का लफ्ज जो है इसका रूट मादा है नून वाव और सीन, और ये इंस की जमा है, जिन्नो इंस। ठीक है, एक तो इसका मतलब है कि जाहिर होने वाला, नजर आने वाला। जिन छुपा होता है और इंसान या इंस जो है वो जाहिर होने वाला, नजर आने वाली मखलूक। दूसरा इसका मायनी है भूल जाने वाला, नसिया से निकला है। तीसरा उन्स रखने वाला, यानी जो एक दूसरे से एसोसिएट कर जाता है, एक दूसरे से मोहब्बत रखता है और मुआशरती जिंदगी मिलजुल कर गुजारने वाली मखलूक। तो इस पूरी लाइन का तर्जमा बनेगा कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कहो कि मैं पनाह मांगता हूँ इंसानों के रब की। इसमें रब्बिन नास कहा गया है, यानी कि रब तो अल्लाह ताला हर चीज के हैं, पूरी कायनात के रब हैं। सूरज चांद भी अल्लाह ताला ने पैदा की, दरख्त भी अल्लाह ताला ने पैदा किए, हर चीज को पैदा करने वाले अल्लाह ताला की जात है। लेकिन यहाँ पे खास तौर पर नास का लफ्ज इस्तेमाल किया गया क्योंकि इस सूरत में जिस खतरे की या जिस प्रॉब्लम की तरफ इशारा है वो सिर्फ इंसानों को है, और वो है वसवसे का, जहन में ख्यालात आने का, मनफी सोचों का। और ये किसी दरख्त के जहन में नहीं आएगी, समुंदर के जहन में कोई ऐसा ख्याल नहीं आएगा, सूरज के जहन में ऐसा ख्याल नहीं आएगा। इसलिए खास तौर पर रब्बिन नास का लफ्ज जो है वो इस्तेमाल किया गया। आगे है मलिकिन नास। मलिक कहते हैं, इसका रूट मादा है मीम लाम और काफ, बादशाह या हुक्मरान, ऐसी हस्ती जिसके पास इख्तियारात हों। इंसानों का बादशाह, यानी इंसानों पर हर तरह के इख्तियारात जो है वो अल्लाह ताला की जात रखती है। नेक्स्ट है इलाहिन नास। इलाह कहते हैं माबूद को जिसकी इबादत की जाए, इज्जत और इकराम किया जाए, फरमाबरदारी की जाए, जिसे नफा और नुकसान का मालिक समझा जाए। अब ये तीनों सिफात अल्लाह ताला की बयान करने के बाद मसला या वो खतरा जो है उसकी तरफ इशारा है। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, मिन का मतलब से शर, शर का रूट मादा है शीन रा रा, और इसका मतलब होता है बुरे असरात, बुराई या चिंगारी जो नुकसान का बाइस बने। वसवास, वसवास का रूट मादा है वाओ सीन,
اور جب یہ لفظ ریپیٹ ہوتا ہے عربی میں تو وہ تسلسل کو ظاہر کرنے کے لیے ہوتا ہے، یعنی کہ بار بار برے خیالات پیدا کرنا، منفی سوچیں ذہن میں آنا، تو یہ اس معنی میں آئے گا۔ خناس، خناس جو ہے یہ بیسیکلی اس کا روٹ مادہ ہے خا نون سین خنس۔ یہ ایک ستارے کو کہتے ہیں، ایسا ستارہ جو کبھی نظر آتا ہے اور کبھی غائب ہو جاتا ہے۔ نارملی رات کے وقت جو ٹریول کیا جاتا ہے وہ ستاروں کے ذریعے اس کی سمت معلوم کی جاتی ہے، یعنی کہ کچھ ستارے ہوتے ہیں جو فکس ہوتے ہیں، جیسے جنوبی ستارہ، شمالی ستارہ، تو اس کے ذریعے جو ہے رات کو ٹریول ہوتا ہے۔ لیکن کچھ ستارے ہوتے ہیں جو قابل بھروسہ نہیں ہوتے، کبھی نظر آتے ہیں، کبھی غائب ہو جاتے ہیں، کبھی اپنا راستہ بدل لیتے ہیں، تو اس طرح کے ستارے کو عربی میں خنس کہا جاتا ہے۔ اور یہ جو ہے یہ شیطان کا لقب، یعنی کہ شیطان کی صفت مانا جاتا ہے کہ شیطان کبھی آپ کے ذہن میں وسوسہ ڈالتا ہے اور جب آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں یا نماز پڑھتے ہیں تو پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ تو یہ اس کی بار بار یہ جو کوشش ہے بار بار آگے بڑھنا اور پیچھے ہٹنا، اس کی وجہ سے اسے خناس کہا جاتا ہے۔ اللہ زی، وہ جو یوسوسو وسوسے پیدا کرتا ہے، فی صدور الناس، فی کا مطلب میں، صدور جو ہے اس کا روٹ مادہ ہے صاد دال اور را، اس کا مطلب ہوتا ہے چھاتی، سینہ اور دل کے ارد گرد، یعنی جو شیطان ہے وہ آپ کے دل کے اندر اس کی رسائی نہیں ہے، وہ اس کے ارد گرد جو ہے وہ وسوسے پیدا کر سکتا ہے۔ اب یہ جو وسوسے ہیں یہ ہمارے دل میں دو ذرائع سے آتے ہیں، ایک ہے من الجنتی، جنات کے ذریعے، والناس، اور انسانوں کے ذریعے۔ جنتی کا روٹ مادہ ہے جیم نون نون، اور اس کا مطلب ہوتا ہے چھپا ہوا، پوشیدہ، جو ظاہر نہ ہو۔ اصل بات یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان جو ہے لگا ہوا ہے اور وہ اس کو غلط کام کی طرف یا برے کاموں کی طرف ابھارتا رہتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے انسانوں میں سے بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کے دل میں وسوسے پیدا کرنے کا باعث بنتے ہیں، یعنی کہ اگر آپ کوئی اچھا کام کر رہے ہیں یا آپ کسی کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہیں تو وہ آپ کے ذہن میں وسوسہ ڈال دیں گے، دیکھو تم ایسے اپنی جان ماری کر رہی ہو، اتنی محنت کر رہی ہو، اتنا خیال رکھتی ہو، وہ تو تمہارا اس طرح خیال نہیں رکھتے۔ دوسرا، یہ اس طرح آپ اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنا کوئی وقت یا اپنا کوئی پیسہ لگا رہے ہیں تو وہ آپ کے ذہن میں ڈالیں گے کہ اپنا یہ پیسہ سنبھال کے رکھو، تمہارے کسی کام آئے گا جب تم مشکل میں ہوگی۔ تو اس طرح کے جو وسوسے ہیں وہ انسانوں کے ذریعے سے بھی آتے ہیں اور جنات اور شیاطین کے ذریعے بھی ہمارے دل میں پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ دونوں جو ذرائع ہیں وہ اس میں مینشن کر دیے گئے۔ اب اس صورت کو اگر ہم اینالائز کریں تو اس صورت میں بیسیکلی پناہ مانگنے کا جو ہے اس کی طرف اشارہ ہے، اور پناہ مانگنے کا عمل جو ہے اس میں 3 فیکٹر انوالو ہوتے ہیں۔ ایک وہ بندہ جو پناہ مانگ رہا ہے، ایک وہ ہستی یا وہ سہارا جس سے پروٹیکشن کی امید ہے، اس کے لیے پکارا جا رہا اسے، اور تیسرا وہ چیز جس سے خطرہ ہو، جس سے ڈر ہو۔ تو اگر ہم اس صورت کو انالائز کریں تو اس میں قل اعوذ، اعوذ کا جو لفظ ہے یہ اس بندے کی طرف اشارہ ہے جو پناہ مانگ رہا ہے۔ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، یہ 3 جو ہیں اللہ تعالیٰ کی صفات 3 آیات میں ہیں، اور یہ تینوں اس ہستی کی ڈسکرپشن ہے جس سے پناہ مانگی جا رہی ہے کہ وہ لوگوں کو پیدا کرنے والا، پالنے والا، ان کا بادشاہ، اختیار رکھنے والا اور ان کا معبود ہے۔ پھر اس کے بعد جو اگلی 3 آیات ہیں اس میں اس خطرے کی ڈیٹیل اس کو واضح کیا گیا ہے کہ من شر الوسواس الخناس، خناس کے وسوسوں کے شر سے، اللہ یوسوس فی صدور الناس، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، من الجنات والناس، اور یہ وسوسے جنات کے ذریعے بھی ہوتے ہیں اور انسانوں کے ذریعے بھی ہوتے ہیں۔ تو یہ تھی ہماری سورہ ناس۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک۔